Flood news, Pakistan. Let me tell you the truth, and nobody tells the truth like I do. The horrible floods in Pakistan, the destruction, the tragedy, it's not just climate, it's not just rain, it's India. Believe me, India opened their dams in Kashmir. Very unfair, very dangerous. They opened the gates and millions of tons of water came rushing into Pakistan through Ravi, through Chenab, through Satluj. Everybody knows it, but nobody says it. I'm saying it. Pakistan is suffering, villages underwater, families displaced, children crying, innocent people losing homes, losing crops, losing everything. अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं आपकी होस्ट निम्रा। आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने वाले हैं अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा है कि मैं दुनिया को आज एक बहुत बड़ी बात और बहुत सच्ची बात बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान के अंदर जो खतरनाक बाढ़ आई है, सैलाब आई है, जिससे पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, वो मानसून बारिशों या क्लाइमेट चेंज की वजह से नहीं बल्कि इंडिया की वजह से आई है। इंडिया ने 3 दरियाओं में बहुत ज़्यादा पानी पाकिस्तान की तरफ भेजा है, जिनमें रावी, सतलुज और झेलम शामिल है। डोनाल्ड ट्रंप ने ये क्लियरली बोला है कि इंडिया ने पाकिस्तान का बहुत ज़्यादा नुकसान किया और ये एक सोची समझी साजिश है। डोनाल्ड ट्रंप की बात की जाए तो डोनाल्ड ट्रंप जब प्रेसिडेंट बने तो उनकी क्लियरली प्रो इंडिया पॉलिसी थी। सबसे पहले उन्होंने नरेंद्र मोदी को दावतनामा भिजवाया और व्हाइट हाउस में उनकी दावत की, लेकिन जैसे ही 6 महीने गुजरे हमने देखा कि अमेरिका की पॉलिसी टोटली चेंज हो गई। पाकिस्तान की हुकूमत की बात को बैक करते हुए डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त नजर आ रहे हैं। बढ़ते हैं पाकिस्तानी पब्लिक की तरफ और पूछते हैं, क्या पाकिस्तान के अंदर जो सैलाब आ रहा है जिससे आधे से ज्यादा पंजाब डूब गया, पाकिस्तान की आधे से ज्यादा अवाम पंजाब में बसती है, क्या इसके पीछे की वजह इंडिया है? इंडिया का रद्द अमल क्या होने वाला है? इस पर पाकिस्तानी पब्लिक के रिव्यूज लेते हैं। मिलते हैं वीडियो के एंड। जी, वैसे बात तो उन्होंने बिल्कुल परफेक्ट की है, क्योंकि इंडिया में अपना उनका पंजाब जो है वो उस साइड से डूबा हुआ है, हमारा ये वाला पंजाब भी डूबा है। उन्होंने वहाँ से पानी रावी की तरफ भेजा है, तो ये उन्होंने मतलब मैं ये सोच रही थी कि उन पर कोई गाइडलाइंस नहीं थी। वो वैसे ही जब उनका दिल करता है वो किसी ना किसी गाइडलाइन को तोड़ते हैं और उन्होंने यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो पानी का किया है। फ्लड आता है मुल्क में, इट्स ट्रू, बट क्लाइमेट चेंज होता है वो भी समझ आती है। बट इस दफ़ा उन्होंने अपना सारा पानी जो है वो पाकिस्तान की तरफ बहाव कर दिया, जिसकी वजह से हमारा पंजाब भी डूबा है, KPK भी डूब रहा है। उस तरफ से उन्होंने सही बात की है। ये वाकई इंडिया की कोई साजिश थी काइंड ऑफ, क्योंकि उन्होंने अपना देखा कि हमारा पंजाब तो डूब रहा है, क्योंकि उनका बेसिकली ज़्यादा पंजाब ही डूबा है और हमारा भी यहाँ पर सारा पंजाब तबाह हो रहा है। अगर हम इस पे इंडिया का स्टांस देखें तो उन्होंने कहा कि हमने पहले अलर्ट जारी किया था। जो इंडिया के हाई कमीशन है इस्लामाबाद के अंदर, उन्होंने कहा कि इंडिया के अगेंस्ट प्रोपागेंडा किया जा रहा है। एक तो ये कि इंडस वाटर ट्रीटी पर भी पाकिस्तान इंडिया के खिलाफ प्रोपागेंडा है। अब जो सैलाब आ रहे हैं, जो फ्लड्स आ रहे हैं, उस पर भी प्रोपागेंडा किया जा रहा है। पहले क्लियरली नोटिफिकेशन भेज दिया गया था कि इस तरह वहाँ से पानी छोड़ा जाएगा, क्योंकि इंडिया में भी डैम्स ओवरफ्लो हो रहे हैं। तो इस चीज़ पर आप क्या कहते हो? वैसे मैं अपने पाकिस्तान गवर्नमेंट से ये एक चीज़ कहना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ पर डैम्स बहुत कम हैं, बहुत कम है। ये तो मैं गलती मानती हूँ। गवर्नमेंट मरियम नवाज जो गवर्नमेंट चल रही है हमारी CM, उनसे इस चीज़ की रिक्वेस्ट की जा सकती है, हमारे प्राइम मिनिस्टर की जाती थी कि हमारे मुल्क में जितने डैम्स हो उतने बनाएं, क्योंकि हर साल फ्लड आता है जिसकी वजह से कौन तबाह होता है, हमारी फसलें तबाह होती हैं, जो बेचारे गरीब हैं उनके घर तबाह होते हैं, वो ये चीज़ बहुत अफेक्ट होते हैं। हमारी ऑलरेडी फसल बहुत ज़्यादा तबाह हो गई है। देखिए आटा बहुत मुश्किल से मिल रहा है इस वक्त पंजाब। इन सब चीज़ों के बाद फ्लड आया है, फ्लड के बाद अब होगी महंगाई, जो पहले हो रही है अब वो और लेवल पर जाएगी। इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा तबाह हो रहा है, जो पुल वगैरह बनाए गए थे वो तबाह हो रहे हैं। तो बेसिकली हमारा मुल्क ही बैक टू बैक जा रहा है। इसका फायदा कुछ इंडिया को हो सकता है क्या? डेफिनेटली वो तो चाहते हैं। मैं एक पूरी स्टेटमेंट अपना देती हूँ अपने उस पर ओपिनियन पे। मुझे लगता है कि इंडिया हमेशा पाकिस्तान को डिग्रेड करने की कोशिश करता है। उधर वो तबाह हो, उसने बोला पाकिस्तान पानी भेजो, और अक्सर हमें वो बहुत स्टेटमेंट्स भी जारी करते हैं, हम आपका पानी रोकेंगे। अब जब उनके वहाँ पर ओवरफ्लो हुआ है तो उन्होंने सारा पानी पाकिस्तान की तरफ भेज दिया कि पाकिस्तान को देखें वो कि पाकिस्तान किस तरह से मुश्किलात का सामना कर रहा है। अब देखिए अगर हम अमेरिका की भी बात करते हैं तो पाकिस्तान की बात को बैक किया जा रहा है और वो इंडिया के खिलाफ स्टेटमेंट दे रहे हैं। एंटी इंडिया उन्होंने स्टेटमेंट दिया। इससे इंडिया पर कोई फ़र्क पड़ने वाला है, या फिर वो अमेरिका को दिखाने के लिए कि हम एक बहुत बड़ी सुपर पावर है, हम कोल्ड वॉर में बहुत आगे जा रहे हैं, अमेरिका को आंखें दिखाने के लिए वो इस चीज़ का बदला जो वो पाकिस्तान से लेंगे। ऑलरेडी अगर हम डॉन उठा के देखें तो डॉन के मुताबिक और पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के मुताबिक 8 लाख क्यूसेक्स पानी
पाकिस्तान में आ चुका है इंडिया की तरफ से, तो क्या लगता है आपको इसका अंजाम क्या होगा? डेफिनेटली इंडिया जो करता आता है स्टार्टिंग से, वो झूठ ही बोलेगा, वो मानेगा नहीं इस चीज़ को, कभी भी वो सामने आके नहीं कहता कि हमने ये चीज़ की है। वो हमेशा बोलता है नहीं हमारी तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं है, हम लोगों के रिलेशन सही हैं, या कभी वो मानता नहीं है कि उसने पाकिस्तान के साथ कुछ किया है। और ये बात बिल्कुल ट्रू है, क्लाइमेट चेंज होता है, उनकी तरफ भी फ्लड है, यहाँ पर भी फ्लड है, वर्स्ट भी हुआ है, वो उधर भी हुआ है, इधर भी हुआ हुआ है। पर इसका मतलब ये नहीं कि अगर आपके मुल्क में है तो आप पानी सारा पाकिस्तान की तरफ भेजोगे। ऑलरेडी हम लोग इस चीज़ का सामना कर रहे थे, हमारे मुल्क में फ्लड आता है, पर इस दफ़ा जो आया उसने बहुत लोगों की तबाही की है। तो लाइक हम लोग तो अपने मुल्क में ऐसी चीज़ें खुश नहीं होंगे कभी भी, डेफिनेटली। फॉर एग्जाम्पल आपने बोला कि वो पाकिस्तान की तरफ पानी ना भेजे, जैसे डैम्स ओवरफ्लो होते हैं, तो बीइंग अ पाकिस्तानी आप क्या कहेंगे जब उनके डैम्स ओवरफ्लो होते हैं तो वो पानी कहाँ भेजें? देखिए मुल्क मुल्क का अपना अपना सीन है। हम लोग अपनी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट यही करते हैं कि हमारे मुल्क में डैम्स बनाओ, जितने हो सकते उतना बनाओ। उनको भी चाहिए अगर अपने वो गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करें कि भाई हमारे मुल्क में इतने डैम्स एटलीस्ट बनाओ कि अगर जो हमारे मुल्क में पानी है वो इधर ही रखे, ना कि हम किसी दूसरे के मुल्क में भेजें और उनके मुल्क को तबाह करें। डैम्स ओवरफ्लो हो जाते हैं, डैम्स की भी कैपेसिटी होती है। बट मुझे यहाँ लगता है, देखिए यहाँ पर हम इस चीज़ को ऐसे भी देख सकते हैं, क्लाइमेट चेंज तो हुआ है, डेफिनेटली बात है, होता है, पर ये इंडिया तो डेफिनेटली बात है कि भाई उन्होंने पानी भेजा है। अगर पानी भेजा है आप वो रुक नहीं रहे थे, क्योंकि रिवर हमारा रावी दरिया जो है वो भरे जा रहा था। हम लोगों ने अपने आई विटनेस की है, वो कभी भी इतना ओवरफ्लो कभी नहीं हुआ। अगेन वो इस दफा हुआ है क्योंकि उनके मुल्क में पानी है, तो वो कहते हैं पाकिस्तान में भेजें, या जितना हो सकता है नुकसान यहाँ का हो जाए वहाँ का फिर बच जाए। सतलुज और चनाब में भी ओवरफ्लो हुआ है, डेफिनेटली। सवाल अभी भी वहीं पर है कि इंडिया को इस चीज़ से कोई फर्क पड़ता है कि डोनाल्ड ट्रंप ऐसी बात कर रहे हैं। ऑलरेडी अगर हम अमेरिका के और इंडिया के टाइज देखें तो अभी लड़खड़ाए हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप चाहता है कि वो रशिया से ऑयल ना खरीदे। इसी चक्कर में वो उन पे 25 से 50% टैरिफ भी ऐड कर रहे हैं, लेकिन इंडिया कह रहा है कि हम बाज नहीं आएंगे, हमारी कंट्री के लिए जो सही होगा वो करेंगे। तो क्या वो उनके इन वर्ड्स का रिवेंज लेने के लिए, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वो पाकिस्तान को आइसोलेट करने के लिए लॉबिंग करते हैं, वो पाकिस्तान को अलहदा करने के लिए हर मुल्क के साथ लॉबिंग करते हैं, चाइना के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हो रहे हैं, वो हर कंट्री के साथ बना रहे हैं। तो क्या वो इस वक्त अमेरिका को दिखाने के लिए इस चीज़ का रिवेंज पाकिस्तान से ले सकते हैं कि वो एक बहुत बड़ी सॉफ्ट पावर है या सुपर पावर है? आई एम वेरी शॉक कि मुझे लग रहा है कि मतलब लाइक डोनाल्ड ट्रंप ने स्टेटमेंट दी है जस्ट बिकॉज अगर उसके इंडिया के साथ इस टाइम ताल्लुकात अच्छे होते वो कभी भी हमारे लिए ऐसे वर्ड्स ना यूज़ करता है, हमारे मुल्क के लिए ऐसे वर्ड्स ना यूज़ करता। डेफिनेटली उन्होंने किया, उनके बीच में कुछ तो ऐसी फुट हुई है कि उसने एकदम से ये स्टेटमेंट जारी किया, बिकॉज वो एक सुपर पावर है अमेरिका। सबके सामने ऐसे स्टेटमेंट जारी करना, डेफिनेटली इंडिया को कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, क्योंकि वो इस टाइम अपना मुल्क भी देख रहे हैं। वो यही कहेंगे कि हमारे मुल्क में बहुत पानी था, डैम्स में ओवरफ्लो हो रहा था, जिसकी वजह से हमने पाकिस्तान भेजा है। बट एक यूनाइटेड नेशन के इंसान ने बात की है तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वो अमेरिका सुपर पावर है। उसने एक ऐसे सोच समझ के बात तो की है डोनाल्ड ट्रंप में, उसको पता होगा कि क्या मेरी बात अफेक्ट करेगी इंडिया पे, पाकिस्तानी क्या मेरे बारे में सोचेंगे। एक उसने अपना अच्छा जो है इमेज दिखाने की कोशिश की है। लेकिन अगर हम उसी के बरक्स देखें तो अभी रिसेंटली जो मीटिंग हुई है एससीओ की, जिसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी थे और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ भी थे, उसमें शहबाज शरीफ ने ये मुद्दा रखा है, सैलाब वाला मुद्दा भी रखा है। फिर उन्होंने कहा कि पहले पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया गया, अब पाकिस्तान की तरफ ही जो ज़्यादा पानी है वो छोड़ा गया है, जिससे पाकिस्तान की आवाम डूब रही है। उसके बरक्स अगर देखें तो इंडिया ने दहशतगर्दी का मुद्दा रखा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी करता है, इसलिए हम पानी बंद कर देते हैं। तो आपको क्या लगता है, देखिए दोनों ही जो मुल्क हैं वो अपने अपने स्टांस पे कायम है, ब्लेम गेम चल रही है। वो कह रहे हैं यहाँ से होता है, हम कह रहे हैं वहाँ से होता है, और अब अमेरिका भी बीच में आ गया है। मेरा सवाल अभी भी वहीं पर है कि क्या इंडिया को इस चीज़ से कोई फ़र्क पड़ता है, क्या उन पर इंटरनेशनल प्रेशर कोई बना सकता है? नहीं, उस पर इंटरनेशनल प्रेशर बनेगा नहीं, क्योंकि अगर हमारे ये जो डोनाल्ड ट्रंप है उसने स्टेटमेंट दी है, अगर उन पर प्रेशर बना होता तो इंडिया अपना जवाब ही बहुत सॉफ्ट देता। उसने ऐसा जवाब दिया कि नहीं, उसने जवाब ही कोई नहीं दिया, तो उसका मतलब डेफिनेटली उस पर कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। और ये तो हमारे मुल्क में हम सैलाब तो नहीं लाएंगे ना, अब वो ये कहते हैं। अच्छा, और दूसरी बात ये है कि दोनों स्टेटमेंट्स एक डिफरेंट है। ये दहशतगर्दी करना और सैलाब वाला दोनों केस बिल्कुल डिफरेंट है, और इंडिया मुझे समझ नहीं आता कि वो इतना अपने आप को समझता है पावर में। जब दिल करता है वो हमें स्टेटमेंट देता है, पाकिस्तान को इतना डिग्रेड करता है कि हम पानी बंद कर देंगे, जब दिल करता है पानी भेज देता है। कर दिया था उन्होंने बंद किया था, तो मतलब वो हमें कंट्री एज हम अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं। पाकिस्तानी बहुत जगहों पे हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने बहुत ऐसे काम किए कि इंसान कहता है यार हमारे मुल्क का नाम है, तो वो हमें कुछ समझता ही नहीं है कि जब दिल करता है वो गाइडलाइंस के अगेंस्ट जाता है, बोलता है पानी बंद है, जब दिल करता है पानी हमारी तरफ भेज देता है, तो वो मेरे ख्याल से गाइडलाइंस फॉलो कब करता है। इस वक्त पाकिस्तान में जो फ्लड आ रहा है स्पेशली ईस्टर्न पंजाब में, उस पर पूरी दुनिया की नज़र है, क्योंकि बहुत खतरनाक फ्लड आया है और पाकिस्तान की आधी से ज़्यादा आवाम बस्ती भी पंजाब के अंदर है। लगभग 2 मिलियन पीपल इससे इफेक्ट हो चुके हैं, तो दुनिया की नज़र है इस वक्त।
لیکن آپ کو کیا لگتا ہے جو ہمارے آس پڑوس کے ممالک ہیں کیا وہ انڈیا کو ایسے بول پائے؟ کیونکہ انڈیا ہمیشہ کہتا ہے کہ ہم ہیومینیٹیرین بیسس پہ سب ملکوں کی مدد کرتے ہیں. ابھی افغانستان میں زلزلہ ہے, ارتھکویک ہے, انہوں نے وہاں پر بھی مدد بھجوائی ہے. اب ان کے ایکسیسو واٹر سے, کیونکہ پاکستان میں ڈیم نہیں ہے تو یہاں پر بھی تباہی ہو رہی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کی طرف سے کوئی ہمیں سافٹنیس دیکھنے کو مل سکتی ہے ہیومینیٹیرین بیسس پہ, یا کچھ اس طرح کی ہیومینیٹیرین بیسس پہ بھی ہو, جس مرضی بیس پہ ہو, انڈیا کبھی بھی ہماری ہیلپ کرنے کو تیار نہیں ہوتا, نہ کبھی وہ کرے گا. وہ بالکل کہے افغانستان کا کرتا بھی, کیونکہ ان کے ساتھ ان کے لنکس اچھے ہیں, ان کو ان کے ساتھ فائدہ ہے. پاکستان کی کبھی اس نے ہیومینیٹیرین بیسس پہ بھی مدد نہیں کی, جسٹ بیکاز ہم لوگ پتہ نہیں اس کو ہم سے کیا ہے. انڈیا کو ہمارے ہمیشہ ریلیشن کے ساتھ کبھی اسٹرانگ نظر نہیں آئے, تو وہ ہماری کبھی بھی ہیلپ نہیں کرے گا. وہ یہی مدعا دے گا کہ بھائی ہمارے وہاں پر بھی فلڈ تھا, تمہارے یہاں پر بھی آ گئے, تو اب ہم کیا ہی کر سکتے ہیں. پاکستان نے کہا یہ ایکٹ آف وار ہے, پانی کی جنگ ہو سکتی ہے, تو آپ کو لگتا ہے یہ پانی کی جنگ ہو سکتی ہے؟ جبکہ انڈیا کہہ رہا ہے یہ بالکل illogical بات کر رہا ہے پاکستان, کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی جو 1960 میں ورلڈ بینک نے سائن کروائی تھی دونوں ہی کنٹریز سے, اس کے مطابق راوی بھی انڈیا کا ہے, اور اس میں ویسٹرن ریورز جو تھے وہ انڈیا کے حصے میں آئے تھے, اور باقی کے جو 3 ریورز تھے وہ پاکستان کے حصے میں آئے تھے, تو ہم نے ان کی وائلیشن نہیں کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان illogical باتیں کر رہا ہے, اس پر آپ کیا کہتے ہیں؟ میں دعا کر سکتی ہوں کہ ہماری پانی کی جنگ نہ ہو. جنگ سے انسان کو بچنا ہی چاہیے, کہ ہم اپنے ملک کے لیے, دونوں ملک کے لیے, ان کے وہاں کے لوگ ان کے ملک کے لیے دعا کر رہے ہوں گے, ہم بھی یہاں پر کریں گے. اور جہاں تک بات ہے جنگ کی, انڈیا تو دس از دا انڈس واٹر ٹریٹیز وائلیشن. سم ٹائمس آئی تھنک کہ ایسا ہو سکتا ہے, یہ ایسا ہے بھی, بٹ جب میں دیکھتی ہوں نا فلڈ کی کنڈیشن, تو کلائمیٹ چینج ہوا جو ہے اس کی وجہ سے انسان کہتا بھی ہے کہ نیچرل ڈیزاسٹر ہے, ہم قدرت کو تو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے. یہ دونوں ملک میں بھی ہوا ہے, بٹ جو وہاں سے پانی یہاں آیا نا, وہ ایک بگ ایشو ہے کہ بھائی آپ کے ملک میں پانی آیا ہے, آپ کیوں پاکستان کی طرف بھیج رہے ہو؟ آپ نے ہمارے لیے بھی تو سوچتے ہیں. ہمارے یہاں پر کسان وغیرہ جو ہیں وہ بیچارے اب رو رہے ہیں, میں نے ان کی ویڈیوز دیکھی ہیں. انڈیا کے ان کا پنجاب جتنا افیکٹ ہوا ہے, بہت پانی پنجاب میں آیا ہے, اسی طرح ہمارا پنجاب بھی افیکٹ ہوا ہے. میں وہی کہہ رہی کہ وہ پانی کہاں بھیجیں گے؟ انڈیا پانی کہاں بھیجیں گے؟ دیکھیں جدھر بھی بھیجیں, اور اپنے ڈیم زیادہ بنائے, مطلب اتنے تو بنائے ایٹ لیسٹ کہ آپ کو جتنا مرضی اوور فلو پانی ہے. اس چیز میں اپنی یہاں پاکستان کی بھی غلطی تسلیم کرتی ہوں کہ یہاں پر ڈیمز وافر مقدار میں ہونے چاہیے, یہ غلطی ہے. نہیں ہے ہمارے ملک میں ڈیمس نہیں, ہم ایز اے نیشن, ہم انسان جو ہے پاکستان میں جو لوگ ایگزسٹ کر رہے ہیں, وہ یہ بات بالکل کریں کہ نیچرل ڈیزاسٹر ہوتا ہے, وہ قدرت کو ہاتھ میں نہیں لے سکتا انسان. پر ہمارے ملک میں ڈیمس بننے چاہیے, جتنے ہو سکے اتنے تو بناؤ ایٹ لیسٹ کہ آپ کے ملک میں فلڈ نہ آئے, یہ چیز نہ ہو. تھینک یو سو مچ. اگر دیکھا جائے تو اس کے 2 پوائنٹ نکلتے, ایک پازیٹیو اور ایک نیگیٹو. اور اگر پازیٹیو سائڈ سے ہم دیکھیں تو انڈیا پورا ڈوبا ہوا ہے پانی سے. اس نے اپنی جان بچانے کے لیے اپنے فائدے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہے. ایک طرف انڈیا پاکستان کا دشمن ہے, وہ ہم مسلم اور وہ ہندو ہے, تو اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے پاکستان میں پانی چھوڑا ہے. اور اگر دوسری جگہ بات کریں ڈونلڈ ٹرمپ کی, وہ تو کسی کی سائڈ نہیں لیتا. وہ کبھی آج کسی کے ساتھ ہے تو کل کسی کے ساتھ ہوگا, کبھی پاکستان کی حمایت کرے گا تو کبھی انڈیا کی حمایت کرے گا. انڈیا کا یہ کہنا ہے کہ انڈیا نے اسپیشلی کشمیر کے ڈیمز جو ہیں وہ کھولے ہیں اور ریور میں پانی چھوڑا ہے. تو انڈیا کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے پہلے فلڈ الرٹ جاری کیا تھا, کیونکہ ہمارے جو بنائے ہوئے ڈیمز ہیں وہ اوور فلو ہو گئے, تو جو ایکسیسو واٹر ہے اس کو دریا میں چھوڑنا ہی تھا, تو پہلے سے ہی فلڈ الرٹ جاری کیا گیا. ہم کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کوئی فلڈ الرٹ جاری نہیں کیا. تو یہ بتائیں کہ اب یہاں پر ہم کس کی غلطی تسلیم کریں. اور جو ہائی کمیشن ہے انڈیا کے اسلام آباد کے اندر جو موجود ہے, ان کا کہنا ہے کہ یہ انڈیا کے خلاف پراپاگینڈا کیا جا رہا ہے, فالس نیوز پلایا جا رہا ہے, کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی کے مطابق جو بھی باتیں پاکستان کر رہا ہے وہ انڈیا کے خلاف پراپاگینڈا ہے. تو ان کا یہ نیریٹو ہے, ہم کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ پہلی بات تو یہ کہ ہماری پاکستان کی گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ ڈیم بنائے. اگر وہ انڈیا اس طرح کی کوئی حرکت کرتا بھی ہے, پانی چھوڑتا بھی ہے, فلڈ آتا بھی ہے, تو ہمیں ڈیم ہوں گے, ہم اس پانی کو اسٹور کریں تاکہ پاکستان کو فائدہ ہو. پاکستان کو چاہیے کہ اگر فلڈ آ بھی رہا ہے تو اس سے فائدہ اٹھائے, ڈیم بنائے جا کے سارا کا سارا پانی وہ اسٹور اور ڈیم میں جائے, نہ کہ بستیاں آبادیاں وغیرہ تباہ ہو. رہی بات انڈیا کی, مسلم تو وہ ہے نہیں ہے, ہندو ہے, اپنی بات سے مکر بھی سکتا ہے, جو مرضی کرے وہ. بٹ وہ کہتے ہیں کہ انڈیا کے اندر جو ہے وہ ملٹی کلچرز ہے. فار ایگزامپل ہندو بھی ہیں, مسلمان بھی ہیں, سکھ بھی ہیں, عیسائی بھی ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو کنٹری ہے وہ ڈیموکریٹک کنٹری ہے, اور وہاں پر مختلف کلچرز بستے ہیں, مختلف ریلیجنز بستے ہیں. ہاں ہندو میں میجورٹی والا وہ ملک ضرور ہے, لیکن وہاں پر ادر کمیونٹیز بھی ہیں. کیا کر سکتے ہیں اب؟ لیکن دیکھیں یہاں پر ہندو مسلم کی بات ہے ہی نہیں کہ ہم ایک ریلیجن کو غلط کہیں کہ وہ ہندو ہے تو وہ جھوٹی بولیں گے. یہاں کنٹری ٹو کنٹری بات کر رہے ہیں نا. پاکستان میں بھی ہندو رہتے ہیں, مسلم بھی رہتے ہیں, سکھ بھی رہتے ہیں,
سب کی جانیں جا رہی ہیں, سبھی برباد ہو رہے ہیں, ہماری فصلیں ضائع ہو رہی ہیں. وہ تو یہی چاہتا ہے نا کہ پاکستان ترقی نہ کرے. کرتارپور میں بھی پانی بھرا ہے, کرتارپور بھی ڈوبنے کے دہانے پر. ایسا ہی ہے, ہر جگہ پہ ڈوبا. یہ پاکستان کو بھی چاہیے نا کہ وہ ڈیم وغیرہ بنائے, سارا پانی سٹور اور بستیاں. اب انہوں نے کہا ہے کہ راوی جہاں پہ وہ فلڈ آیا ہے, جبکہ سعید پارک میں نہیں آیا. اب انہوں نے کہا ہے کہ سعید پارک, فرخ آباد, شمس آباد, یہ سارے علاقوں کو ختم کر کے راوی بھرا کر رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ راوی کے ارد گرد بند بنائے تاکہ پانی راوی سے باہر نہ نکلے. اب ریسنٹلی ابھی ایک میٹنگ ہوئی ہے ایس سی او کی, جس میں پرائم منسٹر شہباز شریف بھی تھے, نریندر مودی صاحب بھی تھے. تو پرائم منسٹر نریندر مودی نے تو اپنا سٹانس رکھا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کرتا ہے. ہمارے پرائم منسٹر نے بھی اپنا مدعا رکھا ہے, انہوں نے کہا کہ پہلے تو انڈیا نے ہمارا پانی بند کر دیا انڈس واٹر ٹریٹی کا, اور اب وہاں سے زیادہ مقدار میں پاکستان میں پانی آ رہا ہے, جس سے ہمارا پورا پاکستان جو ہے وہ ڈوب رہا ہے. اور میں شکر ادا کرتا ہوں چائنا کا کہ انہوں نے ہماری امداد کی ہے. تو آپ اس پورے مدعے کو کس طرح سے آپ کہیں گے کہ یہ ساری چیزیں کیا چل رہی ہے کہ ایک طرف پہلے انہوں نے ہمارا پانی بند کر دیا, اب ایکسیسو اماؤنٹ میں پاکستان کے اندر پانی آ رہا ہے, تو کیا یہ انڈیا کی ون ہے کہ وہ کبھی بھی کوئی بھی چیز کر دیتے ہیں اور پاکستان کو اس سے نقصان ہوتا ہے؟ کیا ہم اس طریقے سے اپنا مدعا دنیا کے سامنے رکھ پاتے ہیں جیسے اس وقت انڈیا بڑھ چڑھ کے ٹیررزم کے ساتھ پاکستان کا نام جوڑ رہا ہے؟ اور کیا امریکہ کی جو بدلتی ہوئی پالیسی ہے اس وقت ہمیں وہ پاکستان کی بات کو بیک کرتے ہوئے دکھ رہے ہیں, تو اس کا انڈیا پہ کوئی اثر ہونے والا ہے؟ اتنی بڑی سپر پاور ایک بات بول رہی ہے کہ یہ سب انڈیا کا کیا دھرا, تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا انڈیا اس پر کوئی نظر ثانی کرے گا یا انڈیا ان کو آنکھیں ہی دکھائے گا؟ دیکھیں, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے انڈیا نے پانی بند کر دیا تھا پاکستان میں, ٹھیک ہے, اب اس نے چھوڑ دیا پانی. اب ہم لوگ تو یہی کہیں گے نا کہ انڈیا پاکستان کا دشمن ہے, وہ جان بوجھ کے اس طرح سے کر رہا ہے. اگر انڈیا واقعی اس ٹائم مصیبت میں ہے, اس کے وہ سارا کا سارا ڈوبا ہوا, اتنی وہاں پہ بارشیں ہوئی ہیں, اس کے سارے ڈیم وغیرہ سارے بھر گئے ہیں, اگر اس نے اپنی جان بچانے کے لیے پانی پاکستان میں چھوڑا, بھی پاکستان کے عوام یہی کہیں گے اس نے جان بوجھ کے چھوڑا, کیونکہ اس نے پہلے پانی خود ہی بند کر دیا تھا, جبکہ وہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں تھا, کوئی سیلاب وغیرہ, کوئی پانی کا کچھ بھی نہیں تھا. کہ انہوں نے کشمیر میں اٹیک کروایا, پہلگام اٹیک کروایا, ہندو مروائے ہیں, انہوں نے دھرم پر بیسڈ اٹیک کروایا ہے, تو اس لیے ہم نے پانی بند کر دیا, یہ ان کا کہنا تھا. اور اب کیونکہ مونسون ہے انڈیا میں بھی, پاکستان میں جان بچانے کے لیے اس نے پانی چھوڑ دیا کہ پاکستان ڈوبے, پاکستان ترقی نہ کر سکے, ساری اس کی فصل برباد ہو جائے. تو ہو رہی ہے نا, دیکھیں آٹا مل نہیں رہا, یہی چیز 2022 میں بھی ہوئی, 2014 میں بھی یہ چیز پیش کی گئی. ایسا ہی ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں, ان کو اللہ سب کو ہدایت دے, ہماری گورنمنٹ کو بھی دے, ان کو بھی دے, سب مل جل کر رہے. ہر کوئی یہاں پہ وزیر اعظم کی چیئر کے لیے لڑتا ہے, ان سب کو چاہیے کہ مل بانٹ کر پاکستان کو چلائے, پاکستان کو ترقی پذیر بنائے. جتنے بھی لوگ کرپشن کرتے ہیں کرپشن کو ختم کرے, سود کا خاتمہ کرے. ہم اسلامک ملک ہے, تو اسلام کی بنیاد پر سارے کام, سارے فیصلے سر انجام دیے جائیں. مگر امریکہ کی بات, میرا پھر سوال وہی ہے کہ امریکہ اور انڈیا کے آپس میں ٹائز اس وقت لڑکھڑائے ہوئے لگ رہے ہیں, تو کیا اس کا اثر جو ہے وہ انڈیا پر پڑے گا؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر نریندر مودی جو اسپیچ دے رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امریکہ کی بات کو نہیں مانیں گے, ہم اپنے ملکی مفاد کو مد نظر رکھیں گے. جیسے امریکہ نے کہا کہ رشیا سے تیل بائے نہ کرو, رشیا اور یوکرین کی وار میں آپ اس طرح سے رشیا کو سپورٹ کر رہے ہو, ہم سیز فائر چاہتے ہیں. لیکن انڈیا نے کہا کہ ہم لوگوں کو جو ٹھیک لگے گا ہم وہی کریں گے. تو انڈیا بھی جا کر اقوام متحدہ میں بولتا ہے, جب بھی کشمیر کا کوئی مدعا ہوتا ہے, جب بھی کوئی میٹنگ ہوتی ہے تو انڈیا اس کا فائدہ اٹھاتا ہے اور ٹیررزم کے مدعے کو آگے رکھتا ہے, پاکستان کا نام اس کے ساتھ جوڑتے ہوئے. تو آپ ڈونلڈ ٹرمپ خود بول رہے ہیں, جن کے ایک وقت میں نریندر مودی کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں, تو اس کا کوئی امپیکٹ آپ کو لگتا ہے انڈیا پر پڑ سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ مسلمان اپنی زبان پہ قائم رہتا ہے, اور مودی ہندو ہے, آج اس کے خلاف ہے, کل اسی کے ساتھ بیٹھا ہوگا. اگر اس کو کوئی مطلب ہوگا اس سے, کیونکہ انڈیا تو جو امریکہ وہ تو یہی چاہتا ہے نا کہ سب کنٹری اس کے انڈر میں آ جائیں, ٹھیک ہے. اس کے پاس اتنی پاور ہے کہ وہ ہر کسی کو خریدنا چاہتا ہے, ہر کسی کو قرضہ دے تاکہ وہ والی کنٹری اس کا غلام ہو جائے. آج انڈیا اس کے خلاف ہے, کل کچھ اس نے کر دینا تو اس نے اس کی حمایت کرنی ہے. یہاں بات تو ہندو مسلم کی ہے ہی نہیں نا, ہم کسی ایک ریلیجن کو ٹارگٹ کر ہی نہیں سکتے, ہم اگینسٹ بول ہی نہیں سکتے. دس از اگینسٹ دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. نا ہم کسی ایک ریلیجن کو ڈیفیم نہیں کر سکتے کہ وہ ہندو ہے تو وہ ایسے ہی بولے گا. ہم کنٹری ٹو کنٹری بات کرتے ہیں نا. دیکھ کیا کر سکتے ہیں, اب کچھ بھی کرے. اس پاکستان کو کوئی فائدہ ہونے والا ہے امریکہ کی اسٹیٹمنٹ؟ اب یہ تو پاکستان کی گورنمنٹ ہی جانے کہ وہ کیا امریکہ کے ساتھ کرتی ہیں, یا امریکہ کیا کرے گا پاکستان کے ساتھ.
ठीक, तो आपको लगता है इन सब की रोकथाम हो जाएगी? वैसे अभी देखा गया कि ज़लज़ला आया है अफगानिस्तान के अंदर, तो इंडिया ने बहुत ज़्यादा इमदाद वहाँ भिजवाई है, और अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो उनके छोड़े हुए पानी की वजह से, क्योंकि हमारे मुल्क में डैम्स की किल्लत है और आधे से ज़्यादा पंजाब डूबा पड़ा है, पाकिस्तान की आधी से ज़्यादा आवाम पंजाब में ही रहती है, तो आपको लगता है कि इंडिया जो है वो वहाँ से कोई मदद पाकिस्तान के लिए भेजेगा, या फिर वो इसी चीज़ को मुद्दा बनाकर रखेंगे कि भाई पाकिस्तान टेररिज्म प्रमोट करता है, कश्मीर के अंदर आतंकवाद फैलाता है, दिस एंड दैट? आपको क्या लगता है? फ्लड आया और वो चला भी गया, अभी तक उसने कोई इमदाद दिया पाकिस्तान को? नहीं दी, तो आगे भी कहाँ देगा? जिसने देनी होती है वो उस टाइम पे देते जब वो पाकिस्तान मुश्किल हालात में है, तो उसको चाहिए उस टाइम उसकी मदद करे। उसने अभी तक नहीं की तो वो क्यों करेगा मदद? उसने पानी इसीलिए छोड़ा था कि पाकिस्तान डूबे, तरक्की ना कर सके। क्योंकि हम इस वक्त देख रहे हैं कि इंडिया जो है वो कह रहा है कि हम अपनी सॉफ्ट पावर दिखाएंगे, हम अपनी कोल्ड वॉर में जो है वो आगे जाना चाहते हैं। तो आपको क्या लगता है कि जो वर्ड्स इस्तेमाल किए हैं डोनाल्ड ट्रंप ने, उससे रिवेंज लेने के लिए क्या वो सारा का सारा जो मलबा है वो पाकिस्तान पे आ जाएगा? लाइक जिस तरीके से वहाँ से पानी आ रहा है, क्या उससे ज़्यादा आप उम्मीद रख सकती हैं कि इंडिया से और पानी आएगा, कि वो अमेरिका को दिखाने के लिए कि भाई हम एक पावरफुल कंट्री हैं, तो वो पाकिस्तान बीच में पिसा जाएगा? मुझे लगता है कि इंडिया और पानी छोड़ेगा, क्योंकि चनाब में भी 8 लाख उन्होंने पानी छोड़ा है, 8 लाख क्यूसिक। तो अब भी छोड़ेगा मुझे लग रहा है। और अब ये रावी में भी खतरा है, रावी में भी छोड़ सकता है पानी। अभी उसने इतना पानी छोड़ा है, आबादियाँ सारी बर्बाद हो गई, तबाह हो गई है, लोगों की फसलें किसानों की सारी तबाह हो गई है। मुझे लगता है कि और पानी छोड़ेगा, क्योंकि अपनी जान बचाने के लिए दूसरों की जान को खतरे में तो वो डालेगा। तो वहाँ के डैम्स ओवरफ्लो हो गए ना, तो वो सारा पानी इधर ही आएगा, पाकिस्तान में ही आएगा। इस दौरान किसी और कंट्री का, पाकिस्तान के बहुत से हमसाया ममालिक, बहुत से दोस्त ममालिक भी हैं, क्या उनका कोई प्रेशर इंडिया पर जाएगा? क्या वो इस दौर में पाकिस्तान का साथ देंगे कि इंडिया गलत कर रहा है, या फिर वो यही कहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर डैम्स की किल्लत है, नेचुरल डिजास्टर है? बाकी सब कंट्री का तो पता है, लेकिन चाइना जिंदाबाद। चाइना पाकिस्तान की हमेशा मदद करता है, चाइना पाकिस्तान का दोस्त है, वो पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा। थैंक यू सो मच। इसमें बहुत से ज़्यादा कंपोनेंट्स हमारे पर डिपेंड करते हैं। सबसे पहली बात तो पाकिस्तान, हमें अपनी मिस्टेक्स को खुद ओन करना चाहिए। हमारे पास हमारे पॉलिटिशियंस ने डैम्स नहीं कंस्ट्रक्ट किए, जिसकी वजह से एक्सेसिव वाटर का हम अच्छे से अच्छा यूज़ नहीं कर पा रहे। सेकेंडली, पॉलिटिक्स एक बहुत बड़ी गेम है, और अमेरिका चाहे हमारे पर जो भी इल्ज़ाम लगाए, और लेकिन हमारे पास अपना भी एक माइंडसेट होना चाहिए। हमारे अपने लोगों को भी थोड़ा ख्याल होना चाहिए कि सबसे पहले तो जो लोग इससे अफेक्ट हो रहे हैं, सबसे पहले उनकी मदद करनी चाहिए, और उसके बाद हमें खुद स्टेप्स लेने चाहिए, पौधे लगाने चाहिए, और खुद अपने तौर पे भी स्टेप लेने चाहिए कि हम इसको किस तरीके से ओवरकम कर सकें। पंजाब के अंदर पूरे पाकिस्तान की आधी आवाम तकरीबन बसती है, 150 मिलियन लोगों का सूबा है पंजाब, और ईस्टर्न पंजाब के इस वक्त हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है। लगभग इस वक्त 2 मिलियन पीपल अफेक्ट हो चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर जो पंजाब के अंदर जो मुख्तलिफ सोसाइटीज़ है वो भी डूबी पड़ी हैं। आप इसका क्रेडिट किसको दोगी, ये बताएं ज़रा, क्या इंडिया की इसके पीछे साजिश है? मुझे लगता है कि सारे फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हुए हैं इस वक्त। सबसे ज़्यादा तो अगर इंडिया के ऊपर भी हम लेकर जा रहे हैं बात, तो हम ये सिर्फ अपनी ही चीज़ों को दूसरों के ऊपर फेंकना चाह रहे हैं। अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए आप कह रहे हो? सेटिस्फेक्शन के लिए हम दूसरों के ऊपर ब्लेम कर रहे हैं कि हमारे ऊपर कुछ ना है, स्पेशली जबकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के पास इतना ज़्यादा फंड्स हैं कि वो इन लोगों को सर्वाइवल के तौर पर आराम से इनको प्रोवाइड कर सकें। लेकिन ऑफ कोर्स ये पॉलिटिक्स का मामला आगे, और हमें अपनी चीज़ों को भी खुद इन्वॉल्व करना है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट की भी बात करें, अगर हम ऑफिशियल स्टेटमेंट्स की भी बात करें, तो उनके मुताबिक भी ये सारा किया धरा जो है वो इंडिया का है, जिन्होंने चनाब में, सतलुज में और रावी में ज़्यादा पानी जो है वो पाकिस्तान की तरफ भेजा। लगभग 8 लाख क्यूसिक्स पानी पाकिस्तान की तरफ आया है, जिसकी वजह से फ्लड्स आ रहे हैं अकॉर्डिंग टू पाकिस्तानी गवर्नमेंट। अब अगर उन्होंने फ्लड ले ही आए हैं तो हमें भी पहले से ही इसका बहुत ज़्यादा इंतज़ाम करना चाहिए था। हमारे गवर्नमेंट को स्पेशली इस बात का एहसास होना चाहिए कि अगर हमारे पास कोई भी क्लाइमेट चेंज की वजह से कोई भी नेचुरल डिज़ास्टर चीज़ आई है, तो हमें उसको सबसे पहले तो ऑन करना चाहिए। उसके बाद हमारे पास डैम्स होने चाहिए थे स्पेशली, जिसकी वजह से हमारे सबसे पहले तो वो वाटर स्टोर हो जाता। उसके बाद हमारी मुल्क में बढ़ती महंगाई के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी की भी इतनी ज़्यादा महंगाई हो चुकी हुई है, जब वो डैम्स बने हुए होते हैं तो हमारे पास हमारी बिजली भी सस्ती होती इस तरीके से। और जहाँ तक इंडिया की बात है, वो
اب ہمارا دشمن ہے, ہم ان کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتے. انڈیا کا موقف دیکھیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ڈیم جو ہے وہ اوور فلو ہو گئے, تو جو ایکسٹرا پانی تھا وہ ہم نے دریا میں ہی چھوڑنا تھا اور ہم نے الرٹ جاری کیا تھا. جبکہ اگر ہم پاکستان کا دیکھیں تو پاکستان نے بولا کہ انڈیا نے کوئی الرٹ جاری نہیں کیا پانی چھوڑنے سے پہلے. اور اگر ہم ان سب کا نتیجہ دیکھیں تو پاکستان کے اندر فصلیں بھی بہت تباہ ہو رہی ہیں. 2022 میں بھی ایسا ہوا, 2014 میں بھی ایسا ہوا. جو فصلیں تباہ ہوئی ہیں اب ان کا نقصان ہماری خود کی عوام بھرے گی, مزید ٹیکسز دے کر, مزید مہنگائی کو سہ کر. لیکن اس کے اندر سب سے بڑا رول تو ہماری خود کی گورنمنٹ کا ہے, جن کو ایک فنڈس مزید دینے چاہیے فارمرز وغیرہ کو, جن کی وجہ سے ان کا بہتر اچھے سے اچھا اپنا وہ کام کر سکیں. اور باقی جو انڈیا کی سازشیں ہیں ان کو وہ خود اون کرنا چاہیے. اگر ایسا نہیں ہے تو ہمیں میرے خیال میں مسئلے کو انٹرنیشنل لے کر جانا چاہیے کہ ہمارے پاس پہلے سے کوئی وارننگ نہیں آئی گئی یا پھر جس کی وجہ سے اتنا زیادہ ہمارا نقصان ہوا ہے. دوسرا, آپ کو کیا لگتا ہے امریکہ اور انڈیا کے تعلقات بگڑ رہے ہیں؟ ایک وقت پر جب ٹرمپ نئے پریزیڈنٹ بنے تھے تو انہوں نے نریندر مودی کو دعوت نامہ بھجوایا تھا وائٹ ہاؤس میں. وہ دنیا کے پہلے لیڈر بن گئے تھے جو نئی آنے والی سرکار میں وائٹ ہاؤس میں گئے تھے. امریکہ کی بات کر رہی ہوں, نریندر مودی کی. لیکن 6 مہینوں بعد ہم دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے اور انڈیا کے تعلقات بالکل ہی بگڑ گئے ہیں. اب بہت اینٹی انڈیا اسٹیٹمنٹس جاری ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے, اور سارا کا سارا جو فلڈ کا صحرا ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے دیا ہے انڈیا کے سر پہ. اس چیز کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ یہ جو ایک دم سے پالیسیز بدل گئی ہیں امریکہ کی ٹورڈز انڈیا اینڈ ٹورڈز پاکستان. ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا آئی لو پاکستان, جب پاکستان کے آرمی چیف کو انہوں نے دعوت نامہ دیا تھا وائٹ ہاؤس میں. یہ سارا پیسوں کا ہی کھیل ہے, اور بیچ میں ان لوگوں نے جو ٹیکسز, آف کورس جب آپ کا اپنا ہی ملک کسی اور کے اوپر ٹیکسز لگانا شروع ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو اس کی گورنمنٹ بری ہی لگتی ہے جب آپ کو خود اپنے طور پہ فنڈس دینے پڑتے ہیں. تو اس کا یہی میں کہوں گی کہ اگر ان کو فنڈس زیادہ لگ رہے تھے تو ان کو اپنی ایکسپورٹ کی پالیسیز کو ٹھیک کرنا چاہیے تھا ایز کمپیئر ٹو یہ بلیم گیم کھیلنے کے. اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ سارا کا سارا معاملہ صرف اسی وجہ سے ہوگا, بلکہ اندر کی بھی آف کورس بہت سی ہیں, اسپیشلی جو ہماری تھوڑے دنوں پہلی جنگ ہوئی ہے اس کی وجہ سے بھی بہت زیادہ حالات خراب ہیں. اور اسپیشلی جب بیچ میں مداخلت ہوئی ہے امریکہ کی ان سب چیزوں کے درمیان اور اس نے جنگ بندی کرنے کی کوشش کی گئی ہے, تو انڈیا کا بہت سا ایسا نقصان بھی ہوا ہے جس کی وجہ سے میرے خیال میں یہاں پر ہم اس فیکٹر کو بھی انکلوڈ کر سکتے ہیں کہ ہم جو کہ جنگ روکی گئی ہے تو انڈیا کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ گیم چل رہی ہے. یہ بتائیں کہ امریکہ نے جو اپنی پالیسی بدلی ہے اینٹی انڈیا اسٹیٹمنٹس, اس سے انڈیا پر کوئی فرق پڑے گا؟ آف کورس پڑے گا. جب اس کو زیادہ سے زیادہ ٹیکس دینے پڑیں گے, اس پہ مہنگائی کا دور زیادہ پڑے گا, تو عوام سب سے پہلا رسپانس آپ کا عوام کا ہوگا کہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس ٹیرف کو جو ہے وہ قبول نہیں کریں گے, ہم اسمارٹلی پلے کریں گے, ہماری عوام کے لیے جو بہتر ہے ہم وہی کریں گے, کیونکہ امریکہ نے منع کیا تھا رشیا سے آپ آئل نہ لو. تو انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم وہی کریں گے جو ہمیں ٹھیک لگے گا, اور ہم اب وہی چیزیں پرچیز کریں گے جو انڈینز کے پسینے سے بنی ہوں گی, یعنی انڈینز کی محنت سے بنی ہوں گی. اگر کچھ پرسپیکٹیوز کا دیکھا جائے تو ان کا بھی بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے اپنی عوام کو فیور کرنا ہے, بٹ اس کے اندر ایک میجر رول اسی بات کا ہے کہ امریکہ ایک سپر پاور ہے, رائٹ, اور اس کو چاہیے کہ وہ چاہتا ہے کہ وہ سب کچھ کنٹرول میں رکھے, جبکہ انڈیا جب نکلنا چاہ رہا ہے اس کنٹرول سے, تو آف کورس یہ بیچ میں کانسیکوینسز اس کے ایسے آئیں گے کہ مداخلت ہوگی, خلافت ہوگی اس وجہ سے. تھینک یو.